बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे साथ आज मौजूद हैं मुमताज़ कादरी शहीद के फर्जंद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जब आपके वालिद साहब को शहीद किया गया उस टाइम पे आपकी उम्र कितनी थी? उस टाइम गालिबन 6 साल के करीब थी उम्र। 6 साल के करीब थी। आपको याद आते हैं? जी जी जी। अच्छा, मुझे एक बात बताइएगा, आपके वालिद साहब ने नामूसे रिसालत की खातिर जान कुर्बान की। आपके ख़ानदान में इस चीज़ का कितना जज्बा है? हमें नज़र तो आ रहा है लेकिन हम आपके मुंह से सुनना चाहते हैं। हर चीज़ का जज्बा है जी। उस वक्त भी दादा अबू ने, जो गाजी साहब के वालिद साहब हैं, उन्होंने कहा था ये तो एक, अगर मेरे 5 बेटे और भी इस राह में चले जाएं तो मुझे फिक्र नहीं होती। और हमारी भी जान, जब तक हमारे जिस्म के अंदर खून का कतरा है 295 को इंशाअल्लाह हम सदी तकरीब तक पहुँचाएँगे। अच्छा, आपके वालिद साहब हो गए, खादम रिजवी साहब हो गए, क्या उन्हें नामूसे रिसालत की सज़ा दी गई है कि वो उस पर बात करते थे, पहरा देते थे? यही तो हमारे जो ऊपर बैठे हुए हैं, कुछ बड़े बड़े ओहदों के ऊपर मुसल्लत हैं, जो ये हुक्मरान जो कायदेआनी हैं, काफिर हैं, इनके मामलातों की वजह से कर दें। हमारे साथ मौजूद हैं सुहेल साहब, जो कि मुमताज़ कादरी शहीद के पड़ोसी भी हैं, उनके दोस्त भी हैं। सुहेल साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम उस्मान साहब। अच्छा सुहेल साहब, मुझे ये बताइएगा, मुमताज़ कादरी साहब, आप उनको कब से जानते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुमताज़ कादरी साहब को मैं बचपन से जानता हूँ। जब वो छोटे थे उस टाइम से मैं मुमताज़ कादरी साहब को जानता हूँ। हम एक ही मोहल्ले में, एक ही गली में रहते थे। ठीक है। और कैसी शख्सियत थे वो? मुमताज़ कादरी साहब बहुत अच्छे इंसान थे, मजहबी रुझान रखते थे, बहुत ही शरीफुल नफ्स इंसान थे, बहुत उनके मिजाज में पोलाइटनेस थी, बहुत अच्छे इंसान थे मुमताज़। अच्छा, मुझे ये बताएं, अगर बचपन में हम बात करें, कुछ लोग बड़ा शरारतें करते हैं, मस्तियाँ करते हैं, कुछ लोग होते हैं मजहबी रुझान होता है, तो मतलब वो मज़हब में किस तरह थे, स्पोर्ट्स में कैसे थे? ज़ाहिरी सी बात है, बचपन होता है, बचपन में शरारतें भी करते थे, खेलते भी थे। एक उनके घर के साथ बहुत बड़ा प्लॉट होता था, उधर हम सब खेलते होते थे। और जूं उन्होंने होश संभाला, अपनी टीन एज में पहुँचे, तो उनका रुझान ज़्यादा मजहबी होना शुरू हो गया। फिर वो सब इमामा पहनते थे, 5 वक्त नमाज़ पढ़ते थे। उसके बाद फिर मुमताज़ कादरी साहब पुलिस फ़ोर्स में शामिल हो गए, और फिर वो उनका मस्जिद में उस तरह से आना जाना कम था, क्योंकि ज़ाहिरी सी बात है, पहले वो ट्रेनिंग में थे, उसके बाद उनकी डिफरेंट जगह पे पोस्टिंग थी, तो उसके बाद कम हो गया था आना जाना। मगर जब भी वो आते थे, अपने घर आते थे, छुट्टी आते थे, तो वो अपना सारा टाइम जो भी था, 5 वक्त की नमाज मस्जिद में आके पढ़ना, अपना टाइम स्पेंड करना, बल्कि असर के बाद वो दर्स देते होते थे। अच्छा, मतलब उनकी जो पर्सनैलिटी है वो मजहबी इंसान थे? जी बिल्कुल, मजहबी इंसान थे। अच्छा, जो उन्होंने वाक़या किया, मुसलमान तासीर को उन्होंने गोली मारी, और आप क्या कहते हो इसके बारे में? देखें, अल्लाह बेहतर जानता है, मगर मिस्टेक इसमें सलमान तासीर साहब की थी। सलमान तासीर साहब जिस मनसब पे थे, जो मर्ज़ी उनकी नीयत थी, उनको अपने अल्फाज का जो चुनाव है ना, वो सोच समझ के करना चाहिए था। उनके अल्फाज ऐसे थे कि कोई भी बंदा सुन के इश्तियाल अंगेज़ हो जाता। तो कादरी साहब ने बेसिकली जो भी कुछ किया, वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस की खातिर किया। उनकी कोई पर्सनल सलमान तासीर साहब से दुश्मनी नहीं थी, ना ही उनकी किसी से कोई दुश्मनी थी। उन्होंने जो कुछ भी किया, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी हुई, उसकी वजह से उन्होंने जो कुछ भी किया, सलमान तासीर साहब को गोली मारी, जो भी किया वो उसकी वजह यही थी। मतलब यहाँ पे हमें मौक़िफ़ क्लियर है कि उन्होंने जो भी किया वो उन्होंने नामूसे रिसालत की खातिर किया। सलमान तासीर से किसी किस्म का उनका ज़ाती मामला नहीं था। अच्छा, अगर हम सलमान तासीर की बात करें तो उनके जो अल्फाज का चुनाव था वो ठीक नहीं था। बाकी उनकी नीयत पे तो हम बात नहीं कर सकते, ये तो अल्लाह को पता है और उनको उनकी नीयत का पता है। लेकिन कादरी साहब की नीयत का हमें पता था कि भाई कादरी साहब ने किस नीयत से ये सारा मामला किया है। उसके बाद फिर उनको सज़ाए मौत दी गई, उस पे क्या कहेंगे कि ये सही सज़ाए मौत थी, या फिर उनको उम्र कैद की सज़ा देनी चाहिए थी, या फिर उनको छोड़ देने चाहिए था? ज़ाहिर बात है, लोगों के तो वो हीरो हैं। देखें, जिस मकसद के लिए कादरी साहब ने जो कदम उठाया था, उनको शहादत ही चाहिए थी। ये बड़ी अफवाहें फैला रहे थे लोग कि कादरी साहब ने अपील की है माफ़ी की सदर मुमलिकत को। उस टाइम सदर मुमलिकत
آصف علی زرداری صاحب تھے یا شاید ممنون حسین صاحب تھے. تو ایسا کچھ بھی نہیں تھا. قادری صاحب نے جس مقصد جس لائن پہ وہ تھے انہیں شہادت کی زیادہ خوشی تھی. اچھا یہ خیال کیا جاتا ہے کہ اگر ممتاز قادری صاحب یہ ایکشن نہ لیتے تو اس کے بعد پھر ناموس رسالت پہ بات کرنے کا ایک سلسلہ چل پڑتا, تو انہوں نے یہاں پہ معاملہ ختم کر دیا. انہوں نے سلمان تاثیر کو گولی مار کے اور ایک نصیحت دے دی کہ آئندہ کوئی بندہ بھی اس قانون کے خلاف بات نہیں کرے گا. بالکل, یہ تو ازل سے قانون بنایا ہوا ہے کہ جو بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرے گا تو اس کی سزا سے سزائے موت ہے. پاکستان بیسیکلی اسلام کے نام پہ بنا ہے اور اس پاکستان میں ہم سب مسلمان ہیں الحمدللہ. اور جو بھی مسلمان اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی سنے گا تو اس کا خون کھولے گا اور وہ انتہائی قدم کی طرف جائے گا. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ جو بھی انسان ہے غیر مسلم ہیں وہ اپنے الفاظ کے چناؤ کو صحیح کریں, تمیز سے بات کریں, تو ایسے معاملات ہوں گے ہی نہیں. اب آسیہ ملونہ یہ جو فساد کی جڑ تھی وہ تو اب باہر بیٹھی ہوئی ہے. 2 مسلمان, ایک شہید ہو گیا اور ایک قتل ہو گیا. بالکل ایسے ہی ہے. یہ سارا جو معاملہ تھا یہ آسیہ سے ریلیٹڈ تھا. انہی دنوں اسی کے سلسلے میں بات چل رہی تھی اور سلمان تاثیر نے اس کے فیور میں بات کی تھی. جی بالکل, سلمان تاثیر صاحب نے آسیہ کی فیور میں بات کی تھی. میں نے اپنے کانوں سے الفاظ نہیں سنے ہوئے کہ آسیہ نے کیا بات کی تھی. ایک سلسلہ چل رہا تھا, ایک کیس چل رہا تھا, اس پہ سلمان تاثیر صاحب کے الفاظ تھے کہ میں اس کالے قانون اور ان مولویوں کو اپنے جوتے کی نوک پہ رکھتا ہوں. وہ جس منصب پہ بیٹھے تھے انہیں ایسے الفاظ استعمال نہیں کرنے چاہیے تھے, کیونکہ آپ کے کچھ ہیٹرز ہوتے ہیں, کچھ آپ کو پیار کرنے والے ہوتے ہیں. تو یہ جو کچھ بھی ہوا ان کے ان الفاظ کی وجہ سے ہوا. ان کی نیت جو بھی تھی, انسانیت کی تھی یا جو بھی نیت تھی, وہ اللہ بہتر جانتا ہے یا وہ بہتر جانتے تھے. مگر جب آپ کا خون کھولتا ہے تو وہ الفاظ سن کے کھولتا ہے. بالکل بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. دیکھیں یہ اس قانون کے بارے میں جس کو نالج نہ اس کو بات نہیں کرنی چاہیے. یہ ہمارے علماء کا کام ہے کہ وہ اس کے بارے میں بات کر سکتے ہیں. دوسری بات یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حرمت پہ ہر مسلمان اپنی جان دینے کو تیار ہے, جان دینا بھی چاہتا ہے. تو اس صورت میں اس ٹائم پہ انہوں نے اتنا بڑا سٹیپ لیا. ظاہر بات ہے ایک بندہ تھا, اس کی فیملی تھی, اس نے ساری چیزیں چھوڑی ہیں. اس نے نہیں سوچا, نہ اپنے بچوں کا سوچا ہے, نہ اپنے والدین کا سوچا ہے, نہ اپنے بہن بھائیوں کا سوچا ہے کہ ان پہ کتنی بڑی پرابلم آ سکتی ہے. اور سب سے مزے کی بات یہ کہ ممتاز قادری آخر دم تک خوش تھا. کہیں پہ بھی اس کے چہرے پہ نظر نہیں آیا کہ اس کو سزائے موت دی جا رہی ہے. قادری صاحب جیل میں اپنی سیل میں بہت مطمئن ہوتے تھے. قادری صاحب اپنی نعتیں ریکارڈ کرتے تھے. ان کے چہرے پہ کبھی بھی نہ مایوسی دیکھی گئی, نہ کوئی کسی قسم کی کوئی پریشانی دیکھی گئی قادری صاحب کے چہرے پہ. اور قادری صاحب نے اتنا بڑا سٹیپ لیا اور قادری صاحب نے اتنی بڑی قربانی دی. قادری صاحب کا جو بیٹا چند ماہ کا تھا, قادری صاحب کو صحیح طریقے سے اپنے بیٹے کو اٹھانا بھی نصیب نہیں ہوا تھا. بالکل ان کے والد صاحب سے ہماری بات ہو رہی تھی, وہ بول رہے تھے یہ 18 دن کا ہے. جی بالکل. قادری صاحب کی شادی کو کچھ غالباً اس واقعے سے پہلے سال ہوا تھا. اور ان کی دیکھیں ان کی بیوی کی کتنی بڑی قربانی ہے کہ وہ اس ٹائم پہ ان کی نئی شادی ہوئی تھی اور اس کے بعد ان کا بیٹا انہی دنوں پیدا ہوا تھا اور اس کے بعد پھر یہ سارا معاملہ ہو گیا. وہ ابھی تک اپنے بچے کی اچھی خاصی پرورش کر رہی ہے, اس کو سنبھال رہی ہے, اس نے شادی بھی نہیں کی. تو یہ چیزیں بھی بڑا میٹر کرتی ہیں. دیکھیں اللہ نے انہیں سعادت نصیب فرمائی ہے. تو جب آپ کو کوئی کسی مقام پہ اللہ بٹھاتا ہے تو پھر آپ کے اندر آٹومیٹیکلی صبر آ جاتا ہے. آپ اس مقام کو انجوائے کر رہے ہوتے ہو, نہ کہ اپنی دنیاوی زندگی کو. بالکل ایسی ہے. میں قادری صاحب کے بیٹے سے بھی ملا, میں ان کے والد صاحب سے بھی ملا. ان کے والد صاحب بہت مطمئن نظر آئے. صاحب بول رہے ہیں کہ اگر میرے 5 بیٹے بھی مجھے قربان کرنے پڑے تو میں قربان کروں گا, مجھے مسئلہ نہیں ہے. جی بالکل. ان کے باقی بیٹے بھی ماشاءاللہ مذہبی رجحان کے مالک ہیں, بہت اچھے شریف انسان ہیں. ہمارا بچپن, ہمارا لڑکپن سب ساتھ گزرا ہے. تو بہت اچھی فیملی ہیں. ان کے کزن ہیں جتنے بھی, بہت اچھے لوگ ہیں. ہمارا ان کے ساتھ فیملی ٹرمز تھے. ہمارا شادی بیاہ پہ آنا جانا, غمی خوشی میں آنا جانا تھا, اور بہت اچھے تعلقات تھے ہم لوگوں کے قادری صاحب کی فیملی سے, ان کے باقی چچا تایا سے.